बस इतना कहना चाहूँगी कि आज की जो स्टोरी है वो बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग और दिल को छू लेने वाली है। ख़ासकर उन लोगों के लिए जो डीमोटिवेट हो चुके हैं, ये सोचकर कि हमने 1 साल से तहज्जुद पढ़ी, हमें कुछ नहीं मिला, हम 2 साल से पढ़ रहे हैं, हमें कुछ नहीं मिला, हमने तो इस्तग़फ़ार भी कर लिया, हमने तो नमाज़ें भी पढ़ ली और हमने तो तहज्जुद भी पढ़ ली। और जो बहुत सारे लोग कमेंट्स करते हैं, अभी हमें क्या मिला है तहज्जुद पढ़ के, अभी हमारा तो कुछ काम ही नहीं बना। तो अब आप ये स्टोरी सुनें और उसके बाद वेट करें कि कैसे कोई किसी का इतना इंतज़ार कर सकता है और अल्लाह ताला कैसे इतने सालों के बाद उस इंसान की दुआ को कबूल कर सकता है। जब इंसान 100% तवक्कुल के साथ इबादत करता है तो अल्लाह सुब्हान व ताला उस इंसान की दुआ ज़रूर कबूल फरमाते हैं। दुआएं बहुत ज़्यादा हैं और टाइम बहुत कम है, इसीलिए सबसे पहले उनके लिए दुआ करती हूँ जिनकी दुआएं कमेंट बॉक्स तक तो आई लेकिन इस वीडियो में नहीं आ पाई। आप सब ने प्लीज़ आमीन भी कहना है और इन सब की के लिए स्पेशल दुआ करनी है कि हमने किसी की दुआ सुनी थी या दुआ देखी थी, तो उनके लिए आप नमाज के वक्त कर सकते हैं दुआ, आपको बहुत सवाब मिलेगा। और ये सबसे बेस्ट गिफ्ट होता है। किसी ने मुझे कमेंट करके कहा है किसी के लिए दुआ करना, बेशक इसमें कोई शक नहीं है। जब हमारे प्यारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कोई मुलाकात करने के लिए आता था, मीटिंग करने के लिए आता था, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको दुआएं दिया करते थे। दुआ देना बहुत सवाब का काम है और जो इंसान दूसरों के लिए दुआ करता है अल्लाह सुब्हान व ताला उसकी दुआएं जल्द से जल्द कबूल फरमा लेता है। अल्लाह ताला हम सब की जायज़ तमन्नाओं को, हाजतों को कबूल फ़रमाए। अल्लाह जिसने मुझसे औलाद के लिए, शादी के लिए, बीमारी के लिए, कर्ज़ के लिए, घर के लिए, दुआओं के लिए कहा, अल्लाह तू उन सब की जायज़ तमन्नाओं को और हाजतों को कबूल फ़रमा और अल्लाह तूने उस नेमत से नवाज़ जिसके लिए वो तरस रहे हैं। और सबसे पहली आज दुआ है जो मुझे कमेंट बॉक्स से मिली है। ये लिखते हैं, अस्सलाम वालेकुम अप्पी, मेरी शादी में बहुत परेशानी आ रही है, मेरा रिश्ता नहीं हो पा रहा है, घर वाले बहुत परेशान हैं, तहज्जुद भी पढ़ती हूँ, इस्तग़फ़ार भी करती हूँ, बहुत परेशान हूँ, मेरी एज 34 हो गई है, प्लीज़ दुआ करें। अल्लाह ताला आपकी मुश्किल आसान करे और जल्द से जल्द अल्लाह ताला आपकी शादी करवा दे, आपकी घर वालों की परेशानी ख़त्म कर दे। मैं सच में आप लोगों के लिए दिल से दुआ करती हूँ। जितनी भी मेरी प्यारी बहनें मुसलमान, नॉन मुस्लिम जो भी हैं और अपने घर बैठी हैं और उनकी शादी में मसले मसाइल आ रहे हैं, अल्लाह ताला अपने फ़ज़ल व करम से उन्हें दूर कर दे और जल्द से जल्द आप लोगों की शादियाँ करवा दे। आमीन सुम्मा आमीन। तो ये क्वेश्चन भी था और इन्होंने दुआ के लिए भी कहा था। ये कहते हैं कि आप ही, मैं किसी को बहुत पसंद करती हूँ और वो मुझे भी पसंद करता है, और जब उससे शादी के लिए कहती हूँ तो वो कहता है कि अभी घर में कोई प्रॉब्लम है, बाद में बताऊँगा। मतलब टाल देता है एक तरह से, और कोई वन साइडेड प्यार करता है इनसे और वो इनसे शादी करवाना चाहता है। तो और बाकी इन्होंने दूसरों के लिए दुआएं की हैं। टाइम बहुत कम है इसलिए मैंने आपका कमेंट ऐसे पढ़ा है। तो मैं तो यही कहूँगी कि आप उस इंसान से शादी करें जो आपसे निकाह करना चाहता है, और जो इंसान सिर्फ आपको लारों में रख रहा है, वो अभी अपने घर वालों को बताने में भी डर रहा है, तो वहाँ आपको कभी इज़्ज़त नहीं मिलेगी। आपको इज़्ज़त वहीं मिलेगी जो इंसान इज़्ज़त से आपको अपने घर ले जाना चाहता है। बाकी आपकी खुद की मर्ज़ी है। आप अपनी मोहब्बत को पाना चाहती हैं तो आप अल्लाह से मांगें, तहज्जुद पढ़ें। दुनिया के सामने दुनिया से मांगने से कभी कुछ नहीं मिलता, इसलिए अल्लाह से मांगें और मैं आपके लिए दुआ करूँगी, इंशाल्लाह जो भी आपके लिए बेहतर हो आपको वो मिले। अब ये लिखते हैं कि आप ही, मैं आसिया हूँ, मेरे लिए दुआ करें कि मेरी पसंद से मेरा निकाह हो जाए और मेरे घर वाले मान जाएं। आमीन सुम्मा आमीन। दूसरा एक भाई की दुआ है, ये लिखते हैं, मेरा निकाह मेरी मोहब्बत से हो जाए, खुदा फैसला फरमा दे। आमीन। और एक कहते हैं कि माशाल्लाह, आई एम अ न्यू सब्सक्राइबर एंड सपोर्टिंग गाइस। थैंक यू, शुक्रिया आपका, बहुत बहुत शुक्रिया, आप लोग मुझे इतना सपोर्ट कर रहे हैं। और ये लिखते हैं कि मैंने अपनी लाइफ में बहुत कुछ खोया है, काफ़ी डिप्रेशन में था, और फिर लास्ट ईयर एक लड़की मिली जो नॉन मुस्लिम थी, उसने मुझे बहुत सपोर्ट किया, लेकिन अब 3 मंथ से उसने मुझसे बात करनी बंद कर दी है, बिकॉज ऑफ कास्टिज़म एंड रिलीजन करके, है ना, कि धर्म का इशू है। तो ये कहते हैं कि हमारे लिए दुआ करें, अल्लाह ताला उनको इस्लाम की हिदायत दे, इस्लाम कबूल करने की, और हम दोनों की शादी हो जाए। अल्लाह ताला ऐसे ही करे, अल्लाह उसे इस्लाम कबूल करने की हिदायत दे और अल्लाह ताला आपको आपकी मोहब्बत से मिलवाए। आमीन सुम्मा आमीन। अब एक दुआ है, ये लिखते हैं, मैं भी इंशाल्लाह नमाज़ पढ़ूंगी, बस वो क्या है ना, नमाज मुझे बहुत
लगन है, दिनों में नमाज भी पढ़ती हूँ, तहज्जुद भी पढ़ती हूँ, पर सर्दियों में भी और गर्मियों में भी। लेकिन कई बार तहज्जुद में आलकस आ जाता था, लेकिन फिर भी मैं नमाज पढ़कर सोती थी। फिर इन्होंने दूसरे मैसेज में मुझसे रिक्वेस्ट की थी कि मैं इनके लिए दुआ करूँ। इंशाल्लाह जो भी आपकी हाजत है, जो भी आपकी दुआ है, अल्लाह ताला अपने फजलो करम से आपकी दुआ को कबूल फरमाए और अल्लाह ताला आपको नमाजी बना दे। अब एक दुआ है, ये लिखते हैं कि मेरे बच्चे के लिए दुआ करें, अल्लाह मेरे बच्चे की नीट का एग्ज़ाम क्लियर करवा दे और अल्लाह मेरे बच्चे का एमबीबीएस में एडमिशन दिला दे, मेरे बच्चे की परेशानी दूर कर दे, मेरे बच्चे को डॉक्टर बनने की ख्वाहिश जो है वो अल्लाह ताला पूरा करे। आमीन सुम्मा आमीन। मैं और हम सब आप लोगों के लिए दुआ करेंगे। प्लीज़ इनके लिए सब दुआ करें कि इनके बच्चे का नीट का एग्ज़ाम क्लियर हो जाए और उनका बच्चा डॉक्टर बनना चाहता है, वो एक अच्छा और बेस्ट डॉक्टर बने। आमीन सुम्मा आमीन। एक तो आप लोग ना कमेंट सही लिखा करें ताकि मैं आराम से पढ़ सकूं। ये लिखते हैं, प्लीज़ मेरे शौहर के लिए और मेरे लिए दुआ करें, अल्लाह ताला हम के दिल में एक दूसरे के दिल में मोहब्बत डाल दे। आमीन सुम्मा आमीन। इनका मतलब ये है कि अल्लाह ताला एक दूसरे के दिल में मोहब्बत डाल दे और ये अपने रिश्ते को अच्छे से निभाएं। आमीन सुम्मा आमीन। अल्लाह ताला इस दुनिया में जितने भी मियाँ बीवी हैं, जितने भी शौहर और वाइफ हैं, अल्लाह सब के दिलों में एक दूसरे के लिए मोहब्बत पैदा कर दे, एक दूसरे के लिए इज़्ज़त डाल दे। और जिन लोगों के लिए दुआएं यहाँ रह गई हैं और मैंने उनसे कहा था कि मैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में आपके लिए दुआ करवाऊंगी, मैं आप लोगों से माज़रत चाहती हूँ। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में कोशिश करूँगी आप न्यू लेटेस्ट वीडियो पे मुझे कमेंट किया करें ताकि मैं मेरे लिए आसान हो आप लोगों के लिए दुआ करवाना। अगर आप भी अपने आप को मोटिवेट करना चाहते हैं, अल्लाह की तरफ आना चाहते हैं, अल्लाह से अपनी दुआएं कबूल करवाना चाहते हैं, तो आज की इस वीडियो को लाजमी देखें। चाहे आपकी प्रॉब्लम कोई भी हो, नियत कोई भी हो, लेकिन तो नमाज तो तहज्जुद है और पढ़नी हमें अल्लाह के लिए है। तो ये ना सोचें कि अगर ये शादी की स्टोरी का मिरेकल है तो ये औलाद का नहीं हो सकता, ये बिज़नेस का नहीं हो सकता, ये आपके बिगड़े हुए काम को ठीक करने के लिए नहीं हो सकता। नमाज तो तहज्जुद की ही है, बस दुआएं अलग अलग हो सकती हैं। आपको बता दूं, कोई भी नफिल नमाज तब ही काम आती है जब आप साथ में फ़र्ज़ नमाज भी पढ़ते हैं। ये जिनकी स्टोरी है ये बताती हैं कि इन्होंने 5 फ़र्ज़ नमाज और तहज्जुद की पाबंदी की और साथ में अल्लाह का ज़िक्र भी किया, यानी कि तस्बीह वगैरह पढ़नी शुरू करी, जैसे इस्तग़फ़ार शुरू किया, साथ में 1-2 ज़िक्र और किए उन्होंने। वो कहती हैं तब जाकर मुझे 8 साल के बाद वापस मुझे मेरी मोहब्बत मिली। इस स्टोरी में ना बहुत सारी चीज़ें हैं, स्ट्रगल बहुत लंबा है, जैसे कि पहले मोहब्बत का मिलना, फिर दूर हो जाना, लड़के ने इनको छोड़ दिया। उसके बाद ये कहते हैं कि 8 साल मैंने अकेले गुजारे उसकी मोहब्बत के साथ। और कैसे गुजारे, चलें सुनते हैं इनकी स्टोरी। स्किप मत करें, ये मिरेकल ज़रूर सुनकर जाएं। हो सकता है कि आपका भी अल्लाह सुबहान व तआला पर ऐसा ही तवक्कुल हो। मेरे इंस्टाग्राम की एक फॉलोवर है, उनकी स्टोरी है। ये कहती हैं कि आज से बहुत साल पहले, ये समझ लें कि आज से 14-15 साल पहले की बात है, ये कॉलेज में पढ़ती थी और इन्हें एक लड़के ने कहा कि वो इनसे मोहब्बत करता है। वो इनका रिश्तेदार था और उसने इनसे ये बात मैसेज में, टेक्स्ट मैसेज में कही। उसके बाद ये कहते हैं कि मैंने उस इंसान से मना कर दिया कि मुझे नहीं करनी, ना मोहब्बत करनी है और ना ही तुम्हारे साथ कोई शादी करनी है। उसके बाद मैंने कहा कि सारे लड़के बहुत बेवकूफ़ होते हैं और शादी करने के वक्त मुकर जाते हैं। लेकिन वो लड़का मुझसे मुसलसल 6 महीने तक राब्ता करता रहा और मैं उसे ब्लॉक करती रही। वो नंबर ले लेके चेंज कर करके मुझसे बात करता था और बहुत ज़्यादा रोने लगा कि मैं तुम्हारे से सच में बहुत मोहब्बत करता हूँ, मान जाओ, प्लीज़ मान जाओ। वो कहते कि रोज़ रिक्वेस्ट भरे मैसेजेस भेजता था। फिर मैंने अपनी एक फ्रेंड से शेयर किया, फिर मेरी फ्रेंड ने कहा कि तुम्हें हाँ कर देनी चाहिए, लड़का बहुत अच्छा लग रहा है मुझे कि 6 महीने से तुम्हारे पीछे है। और वाक़ई लड़का मुझसे बहुत ज़्यादा खूबसूरत था और मैं एक सांवले रंग की लड़की थी। वो कहते हैं कि 5-6 महीने वो लड़का मुसलसल उसके पीछे पड़ा रहा और कहती हैं कि फिर मैं बहुत परेशान हो गई और मैंने इस परेशानी में ही उसे हाँ कर दी कि शायद ये थोड़े दिन बाद मेरा पीछा छोड़ देगा। कहती हैं कि मुझे उस इंसान से मोहब्बत हो गई और ऐसी मोहब्बत जो बिल्कुल सच्ची थी। मैं उस इंसान से शादी करना चाहती थी, निकाह करना चाहती थी और वो लड़का भी मुझसे ऐसे ही वादे करता था कि मैं निकाह ज़रूर करूँगा। फिर कहते हैं कि 3 साल तक अल्हम्दुलिल्लाह हमारा रिलेशनशिप बहुत अच्छा चला और इस रिलेशनशिप में कोई भी मिसअंडरस्टैंडिंग नहीं हुई। फिर ये कहते हैं कि धीरे-धीरे हमारी लड़ाई होनी शुरू हो गई क्योंकि उनके एक दोस्त ने मुझे बताया कि वो एक लड़की के राब्ते में है और उस लड़की को वो घुमाता भी है, उसके साथ रिलेशनशिप में है और वो उसके साथ कॉलेज में पढ़ती है। फिर मैंने पूछा तो उसने कहा कि ये सब कुछ झूठ है, अगर ऐसा कुछ होता तो मुझे तुम्हारे साथ बात करने की क्या ज़रूरत थी? उसने कहा कि तुम मुझसे बात कहाँ करती हो?
میں تو صرف چیٹنگ میں بات کرتی ہوں، آپ مجھ سے بات کہاں کرتے ہو؟ اس کے بعد وہ کہتی ہے کہ دھیرے دھیرے 10-15 دن تک وہ مجھ سے ناراض رہا کہ میں نے یہ بات اس سے پوچھی کیوں۔ اس کے بعد وہ کہتا ہے کہ جب تمہیں یقین نہیں ہے تو اس ریلیشن شپ کو ختم کرتے ہیں۔ اور جب اس نے یہ بات کہی تو میرے پیروں کے نیچے سے زمین نکل گئی کہ جو انسان شادی کے لیے تڑپ رہا تھا آج وہ کہہ رہا ہے کہ رشتہ ختم کر دیتے ہیں۔ لیکن جیسے تیسے میں نے اسے منا لیا۔ یہ گھسی پٹی گاڑی ہماری 6 مہینے اور چل گئی۔ اس کے بعد اس انسان نے مجھے سچ میں چھوڑ دیا۔ صرف اس نے ایک کال کی اور کہا کہ تم میری فیملی کو بہت برا کہتی ہو، میری فیملی سے نفرت کرتی ہو، شادی کے بعد مجھ سے الگ رہنا چاہتی ہو، اس لیے میں تمہارے ساتھ شادی نہیں کر سکتا کیونکہ میری لائف میں میری فیملی کی جو اہمیت ہے وہ کوئی نہیں لے سکتا، تم بھی نہیں۔ اور میں حیران تھی کہ اس کی فیملی کے بارے میں نے بات کس سے کی ہے، جبکہ اس کی فیملی کا ایک بچہ تک مجھ سے رابطے میں نہیں تھا۔ اور میں بہت پریشان تھی۔ شاید اس کے دوست نے اس سے چغلیاں لگائی تھی یا اس کے دوست نے کچھ ایسا بتا دیا تھا جو اس کی فیملی کے خلاف بھڑکا کر اس کو مجھ سے دور کر دیا۔ اس کے بعد اس کا دوست مجھ سے رابطے میں رہنا چاہتا تھا، لیکن سب سے پہلے میں نے اس انسان کو بلاک کیا کہ جس نے ہمارا رشتہ ختم کرا دیا۔ اب اس کے ساتھ دوستی رکھ کر کوئی فائدہ نہیں ہے۔ پھر یہ کہتے ہیں کہ میں بہت زیادہ ڈپریشن اور انزائٹی کا شکار ہو گئی، نمازوں سے بہت دور تھی، قرآن شریف پڑھتی نہیں تھی، بہت پریشان رہتی تھی۔ اور میری مدر کو لگا کہ پتہ نہیں مجھے ایسی کیا ٹینشن ہے جو میری بچی کو کھائی جا رہی ہے، اور میرا رنگ بالکل کالا پڑ چکا تھا اور میں بیمار لگنے لگی تھی اور میرا وزن دھیرے دھیرے بڑھنا شروع ہو گیا۔ اس کے بعد ایسے کرتے کرتے 2 سال گزر گئے اور اس انسان سے میرا کبھی رابطہ نہیں ہوا۔ پھر ایک بار اس سے میری فون پر بات ہوئی تو اس نے مجھے ایسے ٹریٹ کیا جیسے وہ میں کسی انجان سے بات کر رہا ہوں، اور میرا دل اور زیادہ ٹوٹ گیا اور میں بہت پریشان تھی۔ پھر میں نے نمازیں پڑھنی شروع کر دی کیونکہ میری امی کہتی تھی کہ نمازوں کے بنا کوئی کامیابی نہیں ملتی اور نہ ہی کوئی چیز آپ کو ملے گی۔ پھر وہ کہتے کہ میں نے نماز اور تہجد پڑھنا شروع کر دیا، اور ہمارے بریک اپ ہوئے کو یا مجھے چھوڑے ہوئے ٹائم پیریڈ کو 4 سے 5 سال گزر چکے تھے۔ اب وہ کہتے ہیں کہ میں نے تہجد پڑھنا شروع کر دیا، نماز پڑھنی شروع کر دی، استغفار پڑھنا شروع کر دیا اور اللہ کا ذکر شروع کر دیا۔ سب سے پہلے میں نے اپنا ویٹ لاس کیا، سیلون جانا شروع کر دیا، اپنے اوپر پیسے لگانے شروع کر دیے اور اپنی زندگی اکیلے جینی شروع کر دی۔ لیکن مسلسل میں اسے تہجد میں مانگ رہی تھی اور کہہ رہی تھی کہ اللہ کوئی ایسا چمتکار کر دے، کوئی ایسا میریکل کر دے کہ وہ انسان میری لائف میں آ جائے، اس سے میرا نکاح کروا دے۔ ایسے کرتے کرتے 8 سال گزر گئے اور میرا اس سے کوئی رابطہ نہیں ہوا۔ پھر اس انسان سے میں نے کوشش کی بات کرنے کی، لیکن اس نے پھر وہی جواب دیا کہ میں شادی نہیں کروں گا اور نہ میں اب اس سے محبت کرتا ہوں۔ میں اور زیادہ ٹوٹ گئی تھی اور پریشان رہنے لگی تھی، لیکن مجھے اب صبر آنے لگا تھا کہ اتنے سال ہو گئے ہیں اور میں اللہ سے ریگولر اسے اپنی دعاؤں میں مانگ رہی ہوں۔ مجھے یقین تھا کہ اللہ وہ اسے مجھے ضرور دے گا، لیکن جب 8 سال پورے ہوئے تو شاید مجھے لگا کہ اللہ مجھے اس سے بہترین عطا کرنا چاہتا ہے، اور میں نے اپنی امی سے کہا کہ میں رشتہ کرانے کے لیے تیار ہوں، آپ کہیں بھی میرے رشتے کے لیے ہاں کر دیں۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ 2 مہینے کے اندر اندر میرا رشتہ آ گیا۔ لڑکا انجینئر تھا، اس کی سیم ایج تھی میری ایج والی، اور وہ مجھ سے شاید میرے گھر شادی والوں کو کرنے کے لیے لگتا تھا کہ تیار میرا ہو گیا کہیں میری سے فوٹو اچھا دیکھ کر رشتہ ہی۔ نہیں آ رہا، پھر تو میرا میں اس رشتہ لیے طے ہو ٹینشن اور جاتا ہے، ڈپریشن انگیجمنٹ میں ہو ہوں۔ جاتی ہے، وہ اور مجھے دھیرے خوش دھیرے کرنے کے وقت لیے کے ہر ساتھ وہ قریب کام آ کرتے جاتے ہیں تھے کہ جو میں ہماری ان سے شادی کی کہتی ڈیٹ تھی۔ فکس ہو پھر جاتی ہے۔ دھیرے دھیرے میں نے لیکن اپنی میں نے اس امی کی لڑکے بات سے کبھی مانی اور بات نہیں نمازیں کی، پڑھنا اگر شروع کر بات تو اس دیا۔ میں انٹرسٹ نہیں دکھایا۔ لڑکے کو بھی ٹینشن ہوتی تھی کہ کہیں کل کو میں اس کو چھوڑ نہ دوں، لیکن میں تو کسی اور کی محبت میں مبتلا تھی، ہمیشہ اسے مانگتی رہتی تھی کہ اللہ کہیں سے کرم کر دے بس۔ لیکن جب شادی میں 1 مہینہ رہا تب میری ساری امیدیں ختم ہو گئی اور مجھے یقین ہو گیا کہ بس اب ختم ہے، اب نہیں ہو سکتا، اب میری شادی اسی انسان سے ہوگی اور مجھے اسی کے ساتھ خوش رہنا سیکھنا ہوگا۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ میری شادی کی ساری شاپنگ ہو گئی، اب کارڈ چھپ چکے تھے، صرف بٹنے باقی تھے۔ تو اچانک سے اس لڑکے نے مجھے میسج اور کال کرنے شروع کر دیے اور میں پریشان ہو گئی کہ اب اسے کیا چاہیے۔ جب میں اس کے لیے پاگل تھی تب تو یہ میرے پیچھے آیا نہیں، اب جب میں کسی اور کی محرم بننے جا رہی ہوں اب اسے کیا چاہیے، میں اس انسان سے بات نہیں کروں گی۔ وہ کہتے ہیں 2-3 دن اس نے اتنی کوشش کی، شاید وہ 9 سال میں بھی مجھے اتنے کال اور میسج نہ کر سکتا، لیکن پھر میں نے اس ترس کھا کر اس انسان سے بات کی اور اسے اپنے 9 سال تک 8 سال تک کا سفر سنایا کہ کیسے میں یہ 8-9 سال تیرے ساتھ تیرے بنا ساتھ کے بنا رہی ہوں، اور تیری وجہ سے میں نے کتنی مشکلوں کا سامنا کیا ہے، اور تو نے کیسے مجھے دھوکہ دیا تھا، بنا کسی وجہ سے تو مجھے چھوڑ کر گیا تھا۔
پھر وہ کہتے ہیں کہ لڑکے نے بتایا کہ میں نے جان بوجھ کر تمہارا دل توڑا تھا تاکہ تم مجھ سے نفرت کرو اور شادی کروا کر خوش ہو جاؤ، لیکن تم نے اتنے سال لگا دیے، تم نے ابھی تک شادی نہیں کی۔ مسلسل میں اپنے گھر والوں کو منانے کی کوشش کر رہا تھا کہ شاید ان کے دل میں رحم آ جائے اور وہ میری محبت سے شادی کروا دیں، لیکن میرے گھر والے اتنے بے رحم ہوں گے، میں نے کبھی سوچا ہی نہیں تھا کہ وہ کسی لڑکی سے اتنی نفرت کر سکتے ہیں، کیونکہ میں اسے پسند کرتا تھا۔ مجھے اس کی کسی بھی بات میں اب انٹرسٹ نہیں تھا، کیونکہ مجھے پتا تھا کہ اب میری شادی ہونے والی ہے، لیکن وہ اس قدر رو رہا تھا تو مجھے لگا کہ شاید وہ سچ میں واقعی سچ بول رہا ہے۔ پھر میں نے اسے کہا کہ اب کچھ نہیں ہو سکتا۔ تب اس نے کہا کہ تم ایک بار ہاں کرو کہ تم مجھ سے محبت کرتی ہو، میں سب کچھ کر لوں گا۔ میں نے اسے کہا کہ اگر محبت نہیں کرتی تو تجھے 8 سے 9 سال تک اللہ تعالیٰ سے اپنی دعاؤں میں نہ مانگتی، اور بہت روئی میں۔ اس کے بعد میں نے فون کاٹ دیا، اور اچانک سے ہماری رشتہ داروں کا فون آنا شروع ہو گیا کہ اپنی بیٹی کا رشتہ وہاں سے ہٹا کر وہاں کر دو، لڑکا بہت خوش رکھے گا اور لڑکا آپ کی لڑکی سے بہت محبت کرتا ہے۔ لیکن میرے پیرنٹس نے منع کر دیا، اور انہوں نے کہا کہ اب ہماری عزت پر داغ لگانے والی بات ہے، اب ہماری بیٹی بدنام ہو جائے گی۔ اگر اس انسان کو اس سے محبت تھی تو وہ پہلے آتا، لیکن اب ہم یہ رشتہ نہیں کر سکتے۔ اور یہ کہتے ہیں میرا رشتہ ہونا اس انسان کے ساتھ ناممکن تھا، کیونکہ میری شادی میں اب کچھ دن ہی بچے تھے، لیکن اس نے پھر بھی بہت کوشش کی، اور اللہ کا کرنا ایسا ہوا کہ لڑکے والے خود ہٹ گئے، رشتہ کرنے سے لڑکے والوں نے منع کر دیا، اور الحمدللہ میرے گھر والوں کے پاس آپشن میں صرف اور صرف وہی لڑکا تھا، اور سب نے یہی سمجھایا کہ اگر لڑکا شادی کے دن نہ آتا تو تم لوگ کیا کرتے، ابھی کچھ وقت بچا ہے، شاید 1.5 ہفتہ بچا ہوا تھا۔ اور میرے گھر والے بہت خوش ہو گئے، اور انہوں نے میرے ہسبینڈ کے ساتھ میرا نکاح طے کر دیا، لیکن میں نے سیم ڈیٹ پر نہیں کروایا، میں نے منع کر دیا، اور میں نے 2 دن آگے کی ڈیٹ رکھوائی، اور پھر ہمارا نکاح ہو گیا۔ مجھے ایسا لگتا تھا کہ کہیں اس دن وہ لڑکا واپس نہ آ جائے پھر سے اور کوئی تماشا نہ کر دے، کیونکہ اس نے پیچھے تو وہ ہٹ گیا تھا، لیکن پھر بیچ میں اس نے مجھے میسیجز بھی کیے کہ میں اپنی غلطی مانتا ہوں، مجھے آپ سے ہی شادی کروانی ہے، تو اسی لیے میں نے شادی کی ڈیٹ آگے کروا دی، پیلس چینج کروا دیا، اور میں نے پھر اسی انسان سے شادی کی جس سے میں محبت کرتی تھی۔ لیکن اس بیچ میں آپ لوگوں کے ساتھ ایک بات شیئر کرنا چاہتی ہوں کہ میں نے اتنے لمبے سمے تک دعا مانگی، اور مجھے لگتا تھا کہ میری دعا قبول نہیں ہوئی، جبکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے میری دعا قبول بھی کر لی تھی، اور اللہ نے صحیح وقت لکھ دیا تھا کہ ایسے اس انسان سے میری شادی ہوگی، اور مجھے لگتا ہے کہ شاید وہ میرے نصیب میں نہیں تھا، لیکن اللہ نے میری دعاؤں کے ذریعے اس انسان کو میرے نصیب میں لکھا۔ الحمدللہ اب میں اپنے شوہر کے ساتھ بہت خوش ہوں، ہمارے 2 بچے ہیں۔ ماشاءاللہ الحمدللہ، اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے۔ دیکھیں کتنی اچھی سٹوری ہے اور کتنی زیادہ موٹیویشنل سٹوری ہے کہ اگر آپ اللہ سے کوئی دعا مانگ رہے ہیں، جیسے کسی کے اولاد نہیں ہے، کوئی پسند کی شادی کرنا چاہتا ہے، کسی کا رشتہ ٹوٹ گیا پھر بھی وہ اسی سے محبت کرتا ہے، یا پھر زندگی کا کوئی بھی ایسا کام، کسی کا بزنس نہیں ہے، کوئی گاڑی خریدنا چاہتا ہے، کوئی گھر خریدنا چاہتا ہے، ہر وہ انسان اپنی اس دعا کو تہجد میں اللہ سے منوا سکتا ہے۔ وقت ضرور لگتا ہے، اور کچھ لوگوں کے میں تو وقت بھی نہیں لگتا، اللہ تعالیٰ 1 ہفتے میں 1 مہینے میں دعا قبول کر لیتے ہیں۔ بہت سارے ایسے میریکل ہوتے ہیں کہ ہم نے آج کوئی حاجت سوچی اور 3 سے 4 دن بعد وہ پوری بھی ہو جاتی ہے، جیسے کسی کی جاب کی سٹوری یا پھر کسی کا بزنس، کیونکہ نیت بھی پہلے کی ہوتی ہے اور ہم نے اس کام کے لیے کوشش بھی کی ہوتی ہے، لیکن صرف اللہ کی ایک قبولیت کی مہر چاہیے ہوتی ہے، اور جو اللہ تعالیٰ لگا دیتے ہیں۔ لیکن کئی چیزوں میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ تھوڑا وقت بھی لگاتے ہیں، کیونکہ اللہ نے ایک صحیح وقت رکھا ہوتا ہے کہ کب اس انسان کی شادی ہوگی اور کیسے ہوگی، یا پھر اللہ کو اس کا مانگنا اتنا پسند آ جاتا ہے کہ اللہ کہتا ہے کہ میرا بندہ یہ چیز لے کر مجھ سے دور نہ ہو جائے، تو تھوڑا سا اسے اور وقت مجھ سے مانگنے دو، اسے اور میرے اوپر صبر رکھنے دو اور توکل رکھنے دو۔ تو شاید اللہ تعالیٰ چاہتے ہوں کہ آپ لوگوں کو بھی وہ ایسے ہی عطا کریں، ایسے ہی آپ کی زندگی میں بھی میریکلز کریں۔ تو بے صبر نہ ہوا کریں، نا امید نہ ہوا کریں۔ جو لوگ اللہ سے مانگتے ہیں اور ساتھ کے ساتھ نا امید ہو جاتے ہیں، تو ایسے لوگوں کی دعائیں اللہ قبول نہیں کرتا، کیونکہ اللہ رب العزت قرآن شریف میں فرماتے ہیں جو انسان مجھ سے جیسا تصور رکھے گا میں اس کے لیے ویسا ہی ہوں بالکل۔ اگر وہ میرے سے اچھا تصور رکھے گا کہ اللہ میرے لیے بہت اچھا کرے گا، اللہ میری ساری دعائیں سنے گا، اللہ میرا وقت بدل دے گا، تو میں ایسا ہی کروں گا۔ لیکن جو لوگ مجھ سے تصور رکھیں گے کہ اللہ تعالیٰ میری
मेरी दुआएं नहीं सुनता, अल्लाह मुझसे मोहब्बत ही नहीं करता, शायद अल्लाह को मैं दिख ही नहीं रहा, तो फिर मैं उसे ऐसे ही छोड़ देता हूँ। क्योंकि जिस इंसान को मुझ पर यकीन नहीं, उस इंसान का मैंने क्या करना है, मुझे सिर्फ उसकी इबादत पसंद है जो मुझ पर यकीन रख के इबादत करता है। सबसे टफ मैं कहती हूँ कि बिना देखे किसी के ऊपर यकीन करना और ईमान लाना सबसे मुश्किल चीज़ है। सब अपने गॉड को मानते हैं, कोई मूर्ति में मानता है तो कोई फ़ोटो में मानता है, लेकिन एक इस्लाम एक ऐसी चीज़ है, इस्लाम ही वो धर्म है जिसमें हम किसी भी चीज़ को बिना देखे यकीन लेकर आए। ना हमने हमारे प्यारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा और ना ही हमने हमारे रब को देखा, लेकिन हमें यकीन है कि वो सुपर पावर है। हमें यकीन है कि हमारे नबी सच्चे थे, हमें यकीन है कि हमारा कुरान शरीफ सच्चा है और हमें यकीन है कि अल्लाह ताला हम गुनहगारों की भी सुनता है। लेकिन प्लीज़ मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूँगी, 5 फ़र्ज़ नमाज़ें पढ़ें, अल्लाह के लिए पढ़ें कि ये हमारे ऊपर फ़र्ज़ हैं और हमें फ़र्ज़ नमाज़ नहीं छोड़नी है। कोई भी फ़र्ज़ नमाज़ अगर छोड़कर आप नफ़िल और तस्बीह करते हैं, वो इतनी ज़्यादा मायने नहीं रखती। फिर अल्लाह को पता चलता है कि ये इंसान सिर्फ़ मुझसे इस चीज़ को माँगने आया है और इसके बाद ये मुझसे अपना कनेक्शन नहीं रखेगा। और जो इंसान नमाज़ 5 फ़र्ज़ की पढ़कर अल्लाह के सामने जाता है, फिर नफ़िल नमाज़ भी पढ़ता है, फ़र्ज़ भी पढ़ रहा है, सुन्नतें भी पढ़ रहा है, नफ़लें भी पढ़ रहा है, तस्बीह भी पढ़ रहा है, ज़िक्र भी कर रहा है, फिर अल्लाह उससे खुश होता है कि ये बंदा मुझसे वाक़ई माँगने आया है और बाद में भी ये मुझसे अपना कनेक्शन एज़ इट इज़ रखने वाला है। और बहुत सारे लोग अपनी दुआएँ कबूल होने के बाद अल्लाह ताला को भूल जाते हैं, तो ऐसी गलती मत करें। बेशक आप तहज्जुद ना पढ़ पाएँ, बेशक आप नफ़ली नमाज़ ना पढ़ पाएँ, लेकिन 5 फ़र्ज़ नमाज़ तो पढ़ें, कुरान शरीफ की तिलावत तो करें, अल्लाह का ज़िक्र तो कर सकते हैं ना। तो अल्लाह को राज़ी करने के लिए बहुत मुश्किल काम आपको नहीं करने हैं, बहुत आसान काम करने हैं, सिर्फ़ नमाज़ें पढ़नी हैं, दुआएँ माँगनी हैं, अल्लाह पर तवक्कुल रखना है और सोचना है कि जो दुआ मैंने माँगी है बस अल्लाह ने कबूल कर लिया उस चीज़ को। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना और चैनल को लाज़मी सब्सक्राइब कर लेना।